तो दोस्तों आप सबका एक बार फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल इंडियन सागा पर। अब जिस वीडियो पर रिएक्शन करें वो रही मकतूब से है, जो कि इसी दिन के लिए भी इम्पोर्टेंट भी है। फ्रॉम मूसा टू हुसैन, द अनटोल्ड स्टोरी ऑफ अशूरा। अशूरा ही है। तो देखते हैं इस वीडियो में क्या देखने को मिलने वाला है। वैसे क्या करें, मूसा जी से लेकर हुसैन जी तक की वीडियो, मतलब उनके बारे में प्रॉपर बताएंगे और डिटेल में। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो, देखते हैं क्या समझने को आने वाला है हिस्ट्री में। और लाइक से शेयर जरूर कर देना, फिर उसके बारे में बात करेंगे। मुहर्रम और करबला। अल्लाहू अकबर! ये लफ्ज़ सुनते ही इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु की शहादत याद आती है, जिसके दर्द को याद करके आज भी हजारों शिया मुसलमान मातम मनाते हैं, अपना खून बहाते हैं, अपना सीना पीटते हैं। और दूसरी तरफ सुन्नी मुसलमान हैं तो इस महीने में रोज़े रखते हैं, इबादत करते हैं। हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु की क़ुरबानी को याद करके इस महीने को बड़ी सादगी के साथ गुजारते हैं। शिया और सुन्नी दोनों ही मुहर्रम के महीने को manaते हैं, लेकिन दोनों का मुहर्रम मनाने का तरीक़ा बिल्कुल अलग है। इमाम हुसैन के नाम से ये मुहर्रम महकता है। अगर मैं आपसे कहूँ कि मुहर्रम की शुरुआत करबला के मैदान से नहीं हुई, हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु की शहादत से नहीं हुई, बल्कि इसकी हकीकत हज़ारों साल पुरानी है। जुड़ी इससे मूसा की भी जिंदगानी है। और इस हकीकत को समझने के लिए हमें 1400 साल पुराने दमिश्कस में जाना होगा। दमिश्कस साल 680 CE, प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुजरने के 50 साल बाद मुसलमानों के खलीफा मुआविया रज़ी अल्लाहु अन्हु अब नहीं रहे। जल्द से जल्द सारी इस्लामी रियासतों में पैगाम पहुंचा दो। जी बिल्कुल। खलीफा की तदफीन ज़ोहर की नमाज के फौरन बाद की जाएगी। दमिश्कस की मस्जिदों में ज़ोहर के वक्त जनाजे का ऐलान हो गया था। लोगों ने जनाजे की नमाज भी पढ़ ली, लेकिन हर आम और ख़ास इंसान जानता था कि हज़रत मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपने इंतकाल से सालों पहले ही खलीफा चुने जाने के तरीक़े में एक बहुत बड़ा बदलाव कर दिया था। उन्होंने अपनी ज़िंदगी में ही पूरे एम्पायर से अपने बेटे यजीद के हक़ में बैत ले ली थी, यानी लोगों को बता दिया था कि इस्लाम का अगला खलीफा मेरा बेटा यजीद होगा। इस्लामिक हिस्ट्री में पहली बार खिलाफत का फैसला ईमान और रसूलों की बुनियाद पर नहीं, बल्कि खून और ख़ानदान की बुनियाद पर हो रहा था। इसे अंग्रेजी में हेरिडिटरी सक्सेशन कहते हैं, यानी राजा का बेटा राजा बनेगा और रंग का बेटा रंग। यजीद एक ऐसा शख्स था जिसका मकसद इस्लामिक एम्पायर को आगे फैलाना नहीं था, बल्कि उसका मकसद था अपनी पावर को, अपने दबदबे को कायम रखना। और जब यजीद के खलीफा बनने का ऐलान सारे इस्लामिक स्टेट्स में हुआ, तब एक हंगामा फैल गया। मक्का से लेकर मदीना तक, शाम से लेकर इराक तक लोगों में सरगोशियां होने लगीं। ऐ लोगो सुनो, आज से मुसलमानों के नए खलीफा हजरत मुआविया के बेटे यजीद होंगे। ये क्या बात हुई? इस्लाम हमें इसकी इजाजत नहीं देता, ये सरासर गलत है। ये रसूलुल्लाह का तरीका नहीं है। क्या हुसैन को इसकी खबर है? दीन का मजाक बना दिया है, हद हो गई। मेरा ख्याल है हमें इमाम हुसैन के जवाब का इंतजार करना चाहिए। ठीक कहते हो, उसके बाद ही कुछ कहना ठीक होगा। इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु को जब यजीद के खलीफा बनने की खबर मिली, तब उन्होंने यजीद को खलीफा मानने से सिरे से इनकार कर दिया। इमाम हुसैन इस्लाम के चौथे खलीफा हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु के छोटे बेटे थे। ये वही हुसैन थे जिनके बारे में आपने फरमाया कि हसन और हुसैन इस दुनिया में मेरे दो महकते फूल हैं। ये वही हुसैन थे जिनके वजूद में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की झलक दिखती थी। ये वही हुसैन थे जिन्होंने कभी किसी के साथ नाइंसाफ़ी नहीं की और ना किसी पे जुल्म होते देखकर खामोश रहे, और इसीलिए उन्होंने यजीद की खिलाफत को सिरे से नकार दिया, मना कर दिया। इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु के इनकार से पूरे अरेबियन पेनिनसुला में, सारी इस्लामिक स्टेट्स के अंदर एक खलबली मच गई। क्या यजीद वाकई खलीफा बनने के लायक है? मैं उसे अपना खलीफा नहीं मानता। आपके मानने या ना मानने से कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर कुर्सी प्यारी है तो यजीद का साथ दीजिए। हुसैन तो पैगंबर के नवासे हैं। अगर वो इनकार कर रहे हैं तो फिर हम यजीद को अपना खलीफा कैसे मान सकते हैं? बात तो आपकी ठीक है। हुसैन की रगों में हक और नबी पाक का खून शामिल है। उनकी बात को यूं नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। यजीद ने लाखों कोशिशें की कि किसी सूरत हाल इमाम हुसैन
किसी तरह से यजीद को अपना खलीफा मान लें ताकि इस्लामिक एम्पायर के अंदर ये जो खलबली मची हुई है उसे कंट्रोल किया जा सके। लेकिन इमाम हुसैन अपनी बात से टस से मस ना हुए और इसी बीच कुफा के एलिट्स ने, ऊंचे ओहदों पर बैठे हुए लोगों ने इमाम हुसैन को खत लिखना शुरू कर दिए। इन ताकतवर लोगों ने अपने खतों में लिखा कि ए हुसैन, हमारे पास कोई इमाम नहीं, यजीद का जुल्म हद से पार हो गया है। इस्लाम के जिन उसूलों पर रियासत बनाई गई थी, यजीद उन्हीं उसूलों को तोड़ रहा है। हम काफी वक्त से आपको खत लिख रहे हैं। आप पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे हैं। हमें आपकी जरूरत है, इस्लाम को आपकी जरूरत है। अगर आप ही हक का परचम नहीं उठाएंगे तो फिर आम लोग हक के लिए आवाज कैसे उठाएंगे? हम आपके साथ हैं, आपके वफादार। इमाम हुसैन ने इन खतों को हुज्जत तमाम माना, यानी कि फाइनल आर्गुमेंट माना। इमाम हुसैन को लगा कि अगर वो इन खतों का जवाब न दें या फिर इन लोगों के पास वापस कुफा लौट कर ना जाएं तो लोग कहेंगे कि हमने तो आपको बुलाया था लेकिन इमाम आप ही नहीं आए। और फिर इसके बाद इमाम हुसैन ने अपने कुछ साथियों को लेकर कुफा का सफ़र शुरू कर दिया। इधर यजीद के हुक्म पर कुफा के गवर्नर उबैदुल्लाह इब्न जियाद ने प्रोपेगेंडा चलाया कि हुसैन बागी हो चुके हैं और मुसलमानी हुकूमत के लिए एक फितना बन चुके हैं। यजीद ने खत लिखने वालों को धमकाया और ऐलान किया, यजीद को खलीफा न मानने वालों को उनके ओहदों से बर्खास्त कर दिया जाएगा, उन सब का हुक्का पानी बंद कर दिया जाएगा और रियासत गद्दारी के इल्जाम में उनकी सारी जायदाद पर कब्जा कर लेगी। ये खत पढ़ा आपने? मुझे यजीद के हाथों गर्दन कटाने का शौक नहीं है, लेकिन हम इमाम हुसैन को क्या जवाब देंगे? ये एक अहम सवाल है। अल्लाह से दुआ कीजिए, वो सब देखने वाला है। फिलहाल आप कोई खत ना लिखिए। ये आप क्या कह रहे हैं? हम इमाम हुसैन का रास्ता रोकें, उनसे जंग करें, उनका खून बहाएं? वो रसूलुल्लाह के नवासे हैं, शेर खुदा अली के बेटे हैं। यजीद का हुक्म यानी रियासत का हुक्म। जाइए, इमाम को कूफा में दाखिल होने से रोकिए। या तो आप हमारे साथ हैं या हमारे खिलाफ। डर और लालच के चलते यजीद के हुक्म की तामील हुई। इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु को कुफा पहुंचने से पहले ही करबला के मैदान में यजीद की फौज ने घेर लिया। ये अपने आप में कितना बड़ा धोखा था कि जो लोग कल तक खत लिख रहे थे, इमाम हुसैन को बुला रहे थे, आज वही लोग यजीद की फौज में तलवारें लेकर इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु के खिलाफ खड़े थे। ये लोग यजीद का साथ दे रहे थे सिर्फ इस डर से कि कहीं यजीद उन्हें भी कत्ल न कर दे, कहीं उनसे उनकी पोजीशन, उनकी पावर को न छीन ले। किताबों में ये बात मेंशन है कि इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु के साथ तकरीबन 72 मुसलमान खड़े थे और उन लोगों के सामने यजीद की पूरी फौज खड़ी हुई थी। हालांकि इस बात की रवायत हमें किताबों में कम मिलती है, बहुत कम जगह पे लिखा गया है, लेकिन मेरे ख्याल में इस बात में कहने में कोई हर्ज नहीं कि उस दिन शेर खुदा के बेटे ने कलाम पाक को चूमकर बुलंद आवाज में कहा, ऐ मुसलमानों, मैं हूँ इमाम हुसैन, अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नवासा, फातिमा बिनते मोहम्मद का बेटा। ऐ तलवारों, अगर मेरे खून से इस्लाम जिंदा रह सकता है तो आओ मुझे अपनी आगोश में ले लो। रोको इन सबको, ये रियासत के दुश्मन हैं, खलीफा के नाफरमान हैं। चलो आगे बढ़ो। अल्लाहू अकबर। इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु अपनी आखिरी सांस तक लड़ते रहे, लेकिन यजीद की फौज ने उन्हें और उनके साथियों को शहीद कर दिया। इस जंग में कुछ गिने चुने लोग ही सरवाइव कर पाए। किताबों में ये बात तक मेंशन है कि यजीद ने इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु को और उनके साथियों को पानी तक न दिया था और प्यास की तड़पती हुई हालत में आपको शहीद किया था।
10 محرم یعنی عاشورہ کے روز یہ کربلا کا واقعہ ہوا۔ اس دن یزید کے ہاتھ میں کرسی اور طاقت تو آ گئی، لیکن اس کے باوجود بھی ہسٹری کے پنوں میں یزید کی پہچان ایک ظالم کے طور پر درج ہو گئی۔ امام حسین کے نام سے یہ محرم مہکتا ہے۔ خلیفہ یزید سلامت رہے، آپ کی عمر دراز ہو۔ کربلا ہو یا بحر احمر، خدا کا انصاف برحق ہے۔ دوسری طرف امام حسین رضی اللہ عنہ اپنی زندگی گنوا کر بھی سب کچھ گنوا گئے۔ حسین زندہ باد، حسین زندہ باد۔ اور اسی شہادت کو یاد کر کے 10 محرم کے روز نہ جانے کتنے سارے مسلمان ماتم مناتے ہیں، گلی گلی تعزیے نکالتے ہیں۔ چھوٹے چھوٹے بچے سے بھی آپ پوچھیں گے نا کہ بھائی محرم کیوں مناتے ہیں، تو ان میں سے زیادہ تر کا جواب ہوگا کہ اس دن امام حسین کو شہید کیا گیا تھا۔ کربلا سے آج تک حق کی یہ جنگ جاری ہے۔ حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ شہید ہو گئے اور اسی دن سے اسلامک خلافت ایک خاندانی بادشاہت میں بدل گئی، یعنی امیہ ڈائنیسٹی میں بدل گئی۔ حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ کے ذریعے لیا گیا ایک فیصلہ جہاں تقوی اور میرٹ کی بنیاد پر نہیں بلکہ خون کی بنیاد پر خلیفہ کو چنا گیا۔ بہت ساری کتابوں میں یہ بات بھی مینشن ہے کہ حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ کے ذریعے لیا گیا یہ فیصلہ کہ خلافت ان کے بیٹے کو ملے، وہ اصل میں ایک بہت بڑے اسلامی فتنے کو روکنے کے لیے کیا گیا تھا۔ وجہ جو بھی رہی ہو، لیکن حقیقت یہ ہے کہ اسلامک ہسٹری کے اندر یہ ایک بہت بڑا موڑ تھا، ایک ایسا موڑ جس پر ہم نے کربلا کی شہادت دیکھی۔ حالانکہ بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ محرم کی جو حرمت ہے وہ کربلا کی وجہ سے ہے، امام حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت کی وجہ سے ہے۔ محرم اصل میں ہوتا کیا ہے، اس کو سمجھنے کے لیے ہمیں ہزاروں سال پہلے اس دور میں جانا ہوگا جب نہ انسان تھا نہ انسان کی پرچھائی، جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ زمین اور آسمان بنائے۔ اصل میں تب سے یہ مہینہ محرم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے نزدیک ہے۔ محرم کا لفظ نکلا ہے لفظ حرمت سے، جس کا مطلب ہوتا ہے سیکریٹ، یعنی پاک مہینہ۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن مجید میں 4 مہینوں کو پاک مہینہ قرار دیا ہے۔ سب سے پہلے ہے ذوالقعدہ، ذوالحجہ، محرم اور رجب۔ یہ 4 مہینے اتنے پاک مہینے ہیں کہ عرب کے بدو ان مہینوں میں اپنی تلواریں میان میں رکھ دیتے تھے تاکہ لوگ بنا ڈر کے سفر کر سکیں، بزنس کر سکیں، عبادت کر سکیں۔ باقی اور مہینوں میں گناہ کرنے پر اور اچھائیاں کرنے پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے سزا بھی ملتی ہے اور ثواب بھی ملتا ہے، لیکن ان 4 مہینوں میں یوں سمجھیے کہ اللہ نے ایکسٹرا سیکیورٹی لگا رکھی ہے۔ اگر آپ غلطی کرتے ہیں تو اس غلطی کی سزا، اس غلطی کا گناہ بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے، اور اگر آپ کوئی اچھا کام کرتے ہیں تو ان اچھے کاموں کا ثواب بھی بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے۔ ہمارے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسے شہر اللہ یعنی اللہ کا مہینہ کہا ہے، اور ہمیں انفارم کیا ہے کہ رمضان کے بعد سب سے افضل روزے محرم کے نفلی روزے ہوتے ہیں۔ تو کیا بات سمجھ میں آئی کہ یہ مہینہ نہ کسی غم کی وجہ سے اور نہ ہی کسی خوشی کی وجہ سے پاک ہے، بلکہ یہ جب سے زمین اور آسمان اور کائنات کو بنایا گیا ہے اس دن سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان مہینوں کو پاک قرار دے دیا ہے۔ اتنا پاک کہ اس دن 10 محرم کو مکہ میں قریش کعبہ پر نیا غلاف چڑھاتے اور مدینہ کے یہودی اس دن کا روزہ رکھتے۔ حالانکہ دھیرے دھیرے قریش نے جس طرح ایک اللہ کی عبادت کو چھوڑ کر بتوں کی پوجا شروع کر دی، اسی طرح انہوں نے ان پاک مہینوں کو آگے پیچھے کرنا شروع کر دیا۔ جیسے کبھی کسی قبیلے پر قبضہ کرنا ہوتا، کسی کا مال لوٹنا ہوتا، کوئی جنگ کرنی ہوتی، تو یہ لوگ آپس میں کہتے کہ بھائی ایسا کرو کہ محرم کے مہینے کو آگے والے مہینے میں شفٹ کر دو، اس مہینے اگر حملہ نہ کیا یا پھر جنگ نہ کی تو بڑا نقصان ہو جائے گا۔ ہمارے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب اسلام کا پیغام لے کر آئے تب آپ نے سختی سے ان پاک مہینوں کو ادھر ادھر کرنا حرام قرار دے دیا۔ میرا ارادہ ہے کہ آنے والے کچھ دنوں میں حمزہ کے قبیلے پر حملہ کر دیا جائے، آپ کا کیا خیال ہے؟ لیکن یہ تو محرم کا مہینہ ہے، اس میں ہم جنگ کیسے کر سکتے ہیں؟ کوئی بات نہیں، محرم کا مہینہ جنگ کے بعد رکھ دو، ایسا موقع دوبارہ نہیں آئے گا۔ اب یہ کرنا مشکل ہے، ہمارے زیادہ تر غلام باغی ہو چکے ہیں اور محمد کے اصولوں کے مطابق ہم ان مہینوں کو آگے پیچھے نہیں کر سکتے۔ لیکن ابھی بھی ایک سوال آپ سب کے دماغ میں آنا چاہیے کہ بھائی جب کربلا ہوا ہی نہیں، جب محرم کو کوئی واقعی نہیں گزرا، تب یہ عرب کے بدو اور یہ یہودی کس چیز کو اتنی زیادہ امپورٹنس دیتے تھے کہ 10ویں محرم کا روزہ رکھتے تھے؟
اس سوال کے جواب کو جاننے کے لیے چلیے میں آپ کو لے کر چلتا ہوں مصر کے ہزاروں سال پرانے زمانے میں۔ اس زمانے میں مصر یعنی ایجپٹ دنیا کی سب سے طاقتور سلطنت میں سے ایک تھی، اور اس سلطنت کا بادشاہ تھا فرعون، ایک ایسا ظالم بادشاہ جس نے ظلم کی ساری حدیں پار کر دی تھی۔ یعقوب علیہ السلام کی پوری نسل اس کی غلامی میں پس رہی تھی، ان کے بیٹوں کو ذبح کر دیا جاتا، ان کی عورتوں کو ذلیل کیا جاتا اور ان لوگوں کی بری طرح پٹائی کی جاتی۔ کیا کہا تو نے؟ فرعون تیرا خدا نہیں ہے؟ آج میں تیری کھال ادھیڑ دوں گا کمبخت، ہٹ پیچھے۔ قرآن میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ بیان کرتے ہیں کہ فرعون اپنے غرور میں، اپنی طاقت کے نشے میں اس قدر اندھا ہو گیا کہ وہ لوگوں سے کہنے لگا فقال انا ربکم الاعلی، کہ میں تم سب کا خدا ہوں اور میں سب سے بڑا رب ہوں۔ سو کہنے لگا کہ تمہارا سب سے بڑا مالک میں ہوں۔ اور آخر کار اس تکبر اور غرور کو مٹی میں ملانے کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بھیجا، بنا کسی فوج کے، بنا کسی ہتھیار کے، بنا کسی دولت کے، صرف ایک لکڑی کی لاٹھی اور اپنے رب پر پختہ یقین کر کے موسیٰ علیہ السلام اس وقت کے سب سے بڑے ظالم فرعون کے سامنے کھڑے ہو گئے۔ آپ نے اسے اس کے محل میں کھڑے ہو کر للکارا، اسے بتایا کہ وہ خدا نہیں ہے بلکہ خدا وہ ہے جو اس زمین اور آسمان کو چلاتا ہے، خدا وہ ہے جو چیٹی کو بھی رزق کھلاتا ہے، خدا وہ ہے جو صبح اور شام کرتا ہے، خدا وہ ہے جو پانی کو بہاتا ہے، خدا وہ ہے جو پودوں کو اگاتا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام نے سالوں تک ایک اللہ کو ماننے کی دعوت دی، دور دور علاقوں میں جا کر لوگوں کو سمجھایا، انہیں بتایا کہ فرعون خدا نہیں ہے بلکہ خدا وہ ہے جو ہر وقت ان کا خیال رکھتا ہے۔ اور دھیرے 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 لوگ ان کے ساتھ ایک جٹ ہونے لگے۔ جب فرعون کا ظلم بڑھا تب موسیٰ علیہ السلام کے ماننے والوں کی جان پر خطرہ منڈرانے لگا۔ تب اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو حکم دیا کہ اے موسیٰ اپنی قوم کو لیجئے، یہاں سے نکل جائیے۔ حکم ملتے ہی بوڑھے، بچے، جوان، عورتیں، کمزور، لاچار، بے بس سب کے سب اپنا سامان باندھ کر موسیٰ علیہ السلام کے پیچھے چل دیے۔ لیکن جیسے ہی فرعون کو یہ خبر ہوئی کہ اس کے غلام اس کے چنگل سے فرار ہو رہے ہیں، اس کا غصہ آسمان کو چھونے لگا۔ میری فوج تیار کرو، آج مجھ سے کوئی نہیں بچ پائے گا، میں سب کو ختم کر دوں گا۔ غصے میں چور فرعون اپنے گھوڑوں پر سوار ہو کر اپنے محل سے نکل پڑا۔ چیختے چلاتے گھوڑے، چابک کھاتے گھوڑے زمین پر بجلی کی رفتار سے دوڑ رہے تھے۔ ادھر موسیٰ علیہ السلام سمندر کے سامنے کھڑے سوچ رہے تھے کہ یہ اللہ کا کیا فیصلہ ہے۔ چیختا چلاتا سمندر، ٹھاٹے مارتا سمندر، اس سمندر کی لہریں موسیٰ علیہ السلام کے لوگوں کے جسم میں خوف بن کر دوڑ رہی تھیں، اور دوسری طرف دھول اڑاتی ہوئی فرعون کی ظالم فوج موت بن کر موسیٰ علیہ السلام کی قوم کی طرف بڑھ رہی تھی۔ دائیں اور بائیں بھاگنے کا کوئی راستہ نہ تھا، اور پھر جیسے آسمان نے بھی موسیٰ علیہ السلام کی قوم سے منہ موڑ لیا، خوفناک آندھی چلنے لگی، دھول اور غبار کے طوفان نے لوگوں کو اپنی آغوش میں لے لیا۔ وہ لاچار لوگ ڈر سے کانپ اٹھے، عورتوں کی چیخیں گونجنے لگیں، اور خوف کا یہ عالم تھا کہ معصوم بچوں نے ماؤں کے دودھ تک چھوڑ دیے۔ پورا ماحول ایک ایسی چیختی خاموشی میں بدل گیا جہاں ہر چیخ آنے والی موت کا پیغام تھی۔ کمزور ایمان والے بری طرح چلائے، اے موسیٰ، آج تم نے ہمیں مروا دیا۔ موسیٰ علیہ السلام لوگوں کی بات سن کر ذرا نہ گھبرائے، بلکہ آپ کے چہرے کے اوپر خوف کی ایک شکن تک نہ آئی۔ آپ نے مسکرا کر کہا کلا انا معی ربی سیہدین، میرا رب میرے لیے راستہ ضرور نکالے گا۔ تو موسیٰ کے ساتھی کہنے لگے کہ ہم تو پکڑ لیے گئے۔ موسیٰ نے کہا ہرگز نہیں، میرا پروردگار میرے ساتھ ہے، وہ مجھے راستہ بتائے گا۔ اس وقت ہم نے موسیٰ کی طرف وہی بھیجی کہ اپنی لاٹھی سمندر پر مارو۔ جیسے ہی وہ لاٹھی پانی پر پڑی، پانی دو ٹکڑے ہو گیا۔ دیواروں کی طرح، پہاڑوں کی طرح سمندر کا پانی دونوں طرف کھڑا ہو گیا، اور اس گہرے سمندر کے بیچ میں سوکھی زمین کا ایک راستہ کھل گیا۔ موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کے ساتھ اس راستے پر اتر گئے۔ موسیٰ علیہ السلام کو دیکھ فرعون بھی اپنی فوج کے ساتھ اسی سمندر والے راستے پر اتر پڑا، اور جب فرعون ٹھیک بیچ میں تھا، اسی لمحے پانی نے فرعون کو، اس کی سلطنت کو، اس کے غرور کو اپنی آغوش میں لے لیا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرعون کے ظلم کو اس دن ہمیشہ کے لیے ختم کر دیا، اور اس کی لاش کو تا قیامت لوگوں کے لیے ایک عبرت بنا کر چھوڑ دیا۔ تو آج ہم تیرے بدن کو بچا لیں گے تاکہ تو پچھلوں کے لیے عبرت ہو، اور بہت سے لوگ ہماری نشانیوں سے بے خبر ہیں۔ اور یہ عظیم معجزہ کس دن ہوا تھا؟ یہ عظیم معجزہ ہوا تھا محرم کی 10ویں تاریخ کو، اور اسی 10ویں تاریخ کو عاشوراء کا دن کہا جاتا ہے۔
عاشورہ عربی کا لفظ ہے جس کا مطلب ہوتا ہے 10th یعنی کہ 10، اور یہ عاشورہ کا دن کسی عام فتح کا دن نہیں ہے، بلکہ یہ توکل کا وہ سبق ہے کہ جب انسان یہ سوچے کہ جس روز سارے راستے بند ہوں گے نا، لگے گا کہ ارے اب تو کہیں میں جا ہی نہیں سکتا، تب تم اپنے دل میں یہ بات یقین کر لو کہ وہ ہے جو تمہارے لیے راستہ نکالے گا، بالکل اس طرح جس طرح موسیٰ علیہ السلام کے لیے سمندر کو پھاڑ کر راستہ نکالا ہے۔ صرف کربلا تک نہیں سمٹی یہ کہانی ہے، جڑی اس سے موسیٰ کی بھی زندگانی ہے۔ پتہ ہے ہم سب کو اپنے اندر سوال پوچھنے کی عادت پیدا کرنی چاہیے۔ آپ کو اس وقت مجھ سے سوال پوچھنا چاہیے کہ مکتوب بھائی یہ تو بتائیے کہ یہ ہزاروں سال پرانا واقعہ آپ یہ بات کیسے کہہ سکتے ہیں کہ یہ 10ویں محرم کو ہی ہوا تھا اور اسے عاشورہ ہی کہتے ہیں؟ اس سوال کے جواب میں ہمیں ایک اوتھینٹک حدیث ملتی ہے۔ جب نبی پاک محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مکہ سے مدینہ تشریف لے کر آئے تو آپ نے دیکھا کہ مدینہ کے یہودی یعنی جیوز عاشورہ کا روزہ رکھتے ہیں۔ آپ نے پوچھا کہ بھائی آپ لوگ یہ روزہ کیوں رکھتے ہیں؟ یہ بڑا دن ہے، اس دن اللہ نے موسیٰ علیہ السلام اور ان کی قوم کو بچایا اور فرعون کو سمندر میں ڈبا دیا، تو موسیٰ علیہ السلام نے شکرانے کا روزہ رکھا، اس لیے ہم بھی اس دن روزہ رکھتے ہیں۔ ان یہودیوں کا جواب سن کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ موسیٰ علیہ السلام پر تم سے زیادہ حق ہم مسلمانوں کا ہے، اور پھر آپ نے خود بھی روزہ رکھا اور باقی مسلمانوں کو بھی اس روزے کو رکھنے کا حکم دیا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہمیں ایک حدیث ملتی ہے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ عاشورہ کے دن کا روزہ رکھو، کیونکہ اللہ عاشورہ کے روزے داروں کے 1 سال کے پچھلے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ فرمایا کہ اگلے سال میں 9 اور 10 یا پھر 10 اور 11 محرم کا روزہ رکھوں گا، لیکن اگلے سال محرم آنے سے پہلے ہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دنیا سے پردہ فرما گئے۔ تو کوشش کیجئے 9، 10 اور 11 کو روزہ رکھیے، اپنے رب کا شکر ادا کیجئے، امام حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت کو اپنے دل میں زندہ رکھیے۔ سفینت نجات حسین زندہ باد، حسین زندہ باد۔ عاشورہ کا دن یعنی وہ دن جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کے لیے راستہ بنا دیا، لیکن آپ یہاں پر ایک چھوٹی سی بات کو نوٹ کیجئے گا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہا کہ موسیٰ لاٹھی کو پانی پر مارو۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ چاہتے تو ایسے ہی سمندر کے 2 ٹکڑے کر دیتے، اس کے باوجود بھی لاٹھی کو پانی پر مارنے کا حکم کیوں دیا؟ تاکہ دنیا کو، لوگوں کو یہ بات سمجھائی جا سکے کہ آپ نے کوشش کرنی ہے، ایفرٹ کرنا ہے، اور باقی کا کام اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حوالے ہے۔ اور یہی سوچ کر میں نے آپ لوگوں کے لیے ایک AI ماسٹر کلاس کو ڈیزائن کیا ہے جس میں آپ بیسک سے لے کر ایڈوانس تک صرف 500 روپے کی چھوٹی سی قیمت میں AI کو سیکھ سکتے ہیں۔ اس طرح کا کورس مارکیٹ میں 7-8 ہزار روپے کا مل رہا ہے۔ تو اگر آپ اپنی زندگی میں کچھ بدلاؤ لانا چاہتے ہیں، گھر بیٹھے اپنی کمائی کو شروع کرنا چاہتے ہیں، AI کی مدد سے اپنے بزنس کو گرو کرنا چاہتے ہیں، اپنا کوئی YouTube چینل شروع کرنا چاہتے ہیں، کسی کا سہارا بننا چاہتے ہیں، یا صرف نالج حاصل کرنا چاہتے ہیں، تو ابھی www.reallymaktoob.com پر جا کر ہماری AI ماسٹر کلاس کو جوائن کریں۔ 99.9 پازیٹیو فیڈ بیک ہے ہمارا۔ میں کہوں گی کہ سیکھنے والے تھک گئے، لیکن سکھانے والے ہمارے مکتوب بھائی نا سٹارٹنگ ٹو اینڈ تک اتنے ہی جوش سے ہمیں سکھاتے رہے۔ الحمدللہ الحمدللہ آپ نے اتنے کم اماؤنٹ میں ہمیں اتنی بڑی انفارمیشن پرووائڈ کر دی نا، میں سیریسلی بتا سکتی ہوں اس طرح سے کوئی نہیں سکھا سکتا تھا۔ اس کورس کو بنانے کے پیچھے ایک بہت بڑا مقصد یہ ہے کہ لوگ اس سے فائدہ اٹھا سکیں، جو لوگ افورڈ نہیں کر سکتے وہ بھی کم داموں کے اندر اس صدی کا سب سے بڑا ریولیوشن AI کو سیکھ سکیں، اپنی زندگی کو بدل سکیں۔ کورس کو جوائن کرنے کا لنک میں نے ڈسکرپشن میں بھی اویلیبل کرا دیا ہے۔ دادا ابو آپ بھی AI سیکھیں گے؟ کیوں نہیں، علم کی کوئی عمر نہیں ہوتی۔ آپ میرا رجسٹریشن جلدی سے کر دیجئے۔ تو اس محرم اپنے آپ کو بدلیے، اپنے طریقے کو بدلیے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت پر چلنے کی کوشش کیجیے، روزہ رکھیے، عبادت کیجیے، کوئی مشکل آن پڑے تو حق کا ساتھ دیجیے، امام حسین رضی اللہ عنہ کی طرح۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، بات سمجھ آئی ہوگی۔ مجھے اور میری ٹیم کو اپنی دعا میں یاد رکھیے۔ جزاکم اللہ خیر۔ السلام علیکم۔ دوستو یہ تھی پھر امیزنگ ویڈیو مکتوب بھائی کا، اسی لیے چینل کی مطلب یہ ویڈیو اچھی ہوتی ہے کیونکہ ایگزیکٹ وہ پوائنٹ ٹو پوائنٹ بھی بتاتے ہیں اور یہ بھی بتاتے ہیں کہ کوئی چیز کیوں ہوتی ہے۔ جیسے ابھی میں نے بتایا نا، اس کو بھی 10ویں دن کی وہ مانتے ہیں
तभी के लिए मतलब एक मीनिंग भी बताते हैं साथ के साथ। और बाकी तो स्टोरी जो बताई उन्होंने बिल्कुल पास्ट बताया, हिस्ट्री बताई कि किस तरीके से मूसा जी ने मतलब वो पानी पिला के मारने वाला मैसेज, और किस तरीके से उस मतलब वो सिर्फ ये बताने के लिए था कि ये मुहर्रम का दिन, भाई मुहर्रम किन डेज में आता है, मतलब क्या क्या वो होते हैं, सब कुछ महीने होते हैं, मुझे चार उनके बारे में बताया। और पीछे जो उन्होंने बताया कि जैसे इमाम हुसैन जी के बारे में वो हमने अभी जो दास्तान वाइफ की वीडियो आप देखोगे उसमें भी हमने काफी ज्यादा मतलब पूरा वो देखा ही था। लेकिन किस तरीके से वो पॉलिटिकल वो सब कुछ वो हो गया ना, क्योंकि समझे अभी इसमें समझ गए ना कि वो उन्होंने मानने से मना कर दिया था उनको खलीफा, क्योंकि जब इमाम हुसैन के जो बड़े भाई थे ना, पहले खलीफा वो बन चुके थे, फिर उन्होंने मुआविया को वो 6 महीने बाद ही अपना वो करके उनको बना दिया था। बट ये इस तरीके से नहीं चलता था, वो फिर उसने मुआविया ने अपने लड़के को बनाया ना यजीद को, तो उन्होंने मना कर दिया कि मैं नहीं मानता इस तरीके से भी, क्योंकि अगर जो बैठक होती थी, जो मुसलमानी वो बैठते थे सारे के सारे वो मंजूर करते थे कि कौन बैठने लायक है। बट उन्होंने खुद से, हाँ इन्होंने खुद से ये डिक्लेयर कर दिया। तो इस तरीके से उन्होंने फिर लोगों ने उनको मैसेज भेजे, सब कुछ किया, फिर वो दोबारा जो हमने वो देखा ही था कि किस तरीके से उनको मतलब उन्होंने मतलब इस तरीके से धोखा दे दिया, सब कुछ कर दिया। तो ये सब कुछ हुआ था। तो काफी बेहतरीन वीडियो थी, एआई की तरीके से समझाने पे ज्यादा समझ आती है देखने पे। तो आपको अच्छी लगी वीडियो? हाँ बहुत अच्छी लगी है वीडियो। वही जब मैं ये देख रही थी तो हमें अपने इतिहास में भी याद आ रहे थे बहुत सारे, जो हमारे हिंदू धर्म के भी हुए हैं बहुत सारे राजा महाराजा, मतलब कि कईयों को कितने कितने घमंड थे। तो वो बिल्कुल कोई गरीब लाचार के साथ किस तरह से मतलब कि जुल्म भी करते थे, सब कुछ करते थे। तो अंत में जाकर देखते थे कि जीत हमेशा धर्म की होती थी। कि कहते हैं ना, जाको रखे साईं तो मार सके ना कोई। मतलब जिसके सिर के ऊपर इस मालिक का हाथ है तो उसके साथ तो अनिष्ट होगा नहीं। अगर अनिष्ट होता भी है तो वो भी उस मालिक की लिखी रजा होती है कि पता नहीं वो उस अनिष्ट के साथ दुनिया में क्या संदेशा देना चाहते हैं। तो बाकी पूरी वीडियो बहुत अच्छी थी। इनसे हमेशा बताने का अंदाज जो है वो बहुत अच्छा और क्लियर होता है हमेशा। और इनका लास्ट का मैसेज मुझे सबसे अच्छा लगा कि जब उन्होंने कहा कि अल्लाह ने कहा कि वो लाठी मारो। अब इसका मैसेज ये होता है कि कर्म तो आपको करना पड़ेगा, आगे जो परमात्मा है वो करेंगे, लेकिन एक जो शुरुआत है कर्म आपको करना ही पड़ेगा। तो ये मैसेज बहुत अच्छा है। ये चीजें हम जीवन में भी अपना सकते हैं कि ये ना सोचे कि जो करने वाला है सीधा परमात्मा, लेकिन हम जरिया हमें बनाता है, इंसान को परमात्मा जरिया बनाता है वो चीज करने का कि तुम कर्म करो, मैं तुम्हारे साथ हूँ, आगे मैं संभाल लूंगा, लेकिन शुरुआत तुम करो। तो ये सच में बहुत इंस्पायरिंग मैसेज है। तो ये थी एक और अमेजिंग वीडियो। और इमाम हुसैन जी की जो लाइफ वो रही है वो उनके प्रति तो एक मतलब दिल से निकलता ही है। आज जैसे बच्चे बच्चे जैसे वो डेट्स मनाते हैं कि भाई किस तरीके से उनकी मतलब वो मतलब हत्या कर दी गई थी उस वक्त, तो एक इमोशनल वो रहता ही है। इमोशनल वही बात है, नबी जी के वो समझ रहे हो ना क्या नाती थे, तो उस बहाने से भी बंदा एक सोचता है कि कहाँ वो गोद में खेले और कहाँ वो वहां तक जाके लोगों ने उनके साथ इस तरीके का बिहेव किया। और उनको इस तरीके की वो भी शर्म भी नहीं है कि भाई वो किनके साथ करने जा रहे हैं ये हरकतें, और किनको उनको पानी तक भी उन्होंने ना दिया। तो एक इमोशनल अटैचमेंट हो ही जाती है कि भाई वो इतने ज्यादा मतलब इवन उनके पिता अली, हजरत अली, वो कितने बहुत ज्यादा महान वो रहे जिनको शेर अली का नाम दिया गया, और उनके बेटे के साथ वो ऐसा कर रहे हैं। उनकी माता फतिमा थी। और तो ये सब इतना होने के क्लोज होने के बाद भी सिर्फ अपनी एक गद्दी के ऊपर बैठने के लिए, ताकि ये मान जाए और हम इनको मतलब लोग इस्लामिक उसमें हमारा वो परचम फैलाया जाए, तो गलत किया उन्होंने। तो देखो उसके बाद क्या ही हुआ, फिर भी वो ऐसी ऐसी मौतें ही मरे थे शायद। यजीद के बारे में भी मैंने सुना था। तो मृत्यु तो उनकी भी गलत मतलब इस तरीके से हुई थी कि जो नहीं। राजा जो अपने आप को भगवान समझता था किस तरह से समुद्र की लहरों में हाँ, दफन हो गया। तो उसके बाद उनके परिवारों का क्या हुआ होगा, उनकी नस्लों का क्या हुआ होगा, तो वो देखने की बात है। बाकी जो भी है ये फेस्टिवल की तरह तो नहीं, मतलब फेस्टिवल तो होता है जिसमें आप उत्सुक त्योहार मनाने के लिए होते हो। यहाँ पर ये दुख प्रकट करने के लिए लोग एकत्रित होते हैं, और कुछ तो दुख अपना फिजिकल उसके थ्रू करते हैं, जैसे कि हमने देखा
तो और कुछ बाकी मतलब उस चीज़ को फ़ील करने के लिए कि उनके दर्द को, और कुछ इसलिए करते हैं कि भई जो जो सिर्फ़ इमोशनली उस चीज़ को एक्सेप्ट करते हैं। जैसे कह रहे हैं ना, मतलब कई तरह के लोग होते हैं, किसी तरीके जैसे से। नॉर्मली होता है कि परिवार में किसी की डेथ हो जाती है तो कुछ लोग ऐसे छाती पीट के रोते हैं। हाँ, तो और कुछ लोगों की आँखों में बहुत आँसू कुछ होते हैं और कुछ कुछ उसमें लोगों की आँखों में आँसू भी नहीं होते, वो बड़े खामोश से होते बस हैं। वो परमात्मा की उसमें लीन रहते हैं, कि चलो जो हो रहा है उनकी इच्छा से हो गया, या उसमें से मैसेज लेते हैं कि हम क्या करें, क्या ना करें। तो ये था वीडियो, तो मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। बाकी आप सब जो भी मतलब जिस तरीके से आप जुड़े हो इमोशनली, तो उसमें परमात्मा आपको मतलब सही लेकिन ये तो अब करे। तो हमें भी जुड़ाव सा महसूस हो होता रहा है, एक पर्सनैलिटी के थ्रू तो होएगा ही, किसी के साथ गलत हो रहा है तो आपको होएगा ही नहीं, दुःख और भी काम नहीं हो रहा है और एक जुड़ाव भी महसूस हो रहा है। तो मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। लाइक सब्सक्राइब शेयर करना, कमेंट्स में ज़रूर लिखना कि आप कैसा फ़ील करते हैं इस बारे में। तो मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। बाय।